बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं उमर हयात खान का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं उमर हयात खान। और आज की ये वीडियो जो है वो बनाने का मकसद ये है कि हुकूमत की जानिब से आपने ये देखा है कि जो गाड़ियों की कीमतें जो कि 850 सीसी तक की जो गाड़ियां हैं उनकी कीमतों में कमी का इंदिया दिया हुकूमत ने बजट 2021-22 में। और हमने ये देखा कि हुकूमत ने कौन कौन सी जो ड्यूटीज़ हैं वो ख़त्म की, वो हम आपको बताएंगे। हुकूमत की जानिब से जो 850 सीसी तक की पाकिस्तान में बनने वाली जो गाड़ियां हैं उन पर 2.5% जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी थी उसको ख़त्म कर दिया मुकम्मल तौर पर। और इसके बाद हमने ये देखा कि जो सेल्स टैक्स की शरह थी उसमें भी हुकूमत कमी लेकर आई और उस सेल्स टैक्स की शरह को हुकूमत 17% से 12.5% पर लेकर आई। और हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान में कौन सी गाड़ियां हैं कि जो आपको बाकायदा तौर पर सस्ती मिल सकेंगी। 3 कंपनियों की गाड़ियां हैं और 3 किस्म की ये गाड़ियां हैं और ये पाकिस्तान में आपको सस्ती मिल सकती हैं। और आज हम आपको ये बताएंगे कि ये गाड़ियां कौन कौन सी आपको सस्ती मिल सकती है। आपको ऑल्टो जो कार है VXL जिसकी मौजूदा कीमत 16,33,000 है और 1 जुलाई के बाद यानी इस बजट की मंजूरी के बाद 1 जुलाई से ये फाइनेंस बिल जो है वो एप्लीकेबल होगा। उसके बाद आपको ये गाड़ी जो है वो 15,30,000 में मिलेगी। और ये यकीनी तौर पर एक अच्छी खबर है कि जो लोग नई गाड़ियां परचेज करते हैं उनके लिए बेहतरीन खबर है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो ऑल्टो जो VX है वो 11,98,000 उसकी कीमत है, मौजूदा कीमत। और 1 जुलाई के बाद ये आपको 11,24,000 की मिलेगी। और इसके साथ साथ जो ऑल्टो VXR है वो 14,33,000 की है और 1 जुलाई के बाद जो है ये 13,45,000 में आपको मिलेगी। और इसके साथ साथ पाकिस्तान में बनने वाली जो है वो प्रिंस पर्ल नामी गाड़ी जो है वो अगर देखा जाए तो उसकी मौजूदा कीमत 11,49,000 रुपए है और 1 जुलाई के बाद ये 10,77,000 में दस्तियाब होगी। और ब्रावो कार की कीमत जो है वो मौजूदा कीमत 10,99,000 है और 1 जुलाई के बाद से ये कीमत 10,30,000 होगी। हमने ये भी देखा है कि जो हुकूमत की जानिब से विद होल्डिंग टैक्स जो था गाड़ियों पर वो भी खत्म किया गया है। और ये विद होल्डिंग टैक्स जो फाइलर होता था वो 7,500 रुपए पे करता था, जो नॉन फाइलर होता था वो 15,000 रुपए ये विद होल्डिंग टैक्स जो है वो पे करता था और उसके बाद जो है वो ये गाड़ी हासिल करता था। लेकिन अब हुकूमत ने वो विद होल्डिंग टैक्स भी खत्म कर दिया है। इसके साथ साथ ये तो विद होल्डिंग टैक्स था, लेकिन गाड़ियों के हवाले से क्योंकि बड़ा लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कि कौन कौन सी गाड़ियां सस्ती हुई हैं, तो सबसे पहले मैंने सोचा कि आपको वो चीज जो है पहले बता दूं। गाड़ी की जो कीमत है यानी ऑल्टो जो VXL है ऑटोमेटिक गियर जिसका है AGS, उसकी अगर हम बात करें तो 16,33,000 रुपए उसकी कीमत है, जिसका जो है वो उस पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो बनती थी वो 34,000 बनती थी। और इसके साथ साथ इस पर जो सेल्स टैक्स बनता था उसमें तकरीबन 4.5% की जो सेल्स टैक्स की कमी हुई है, उसके बाद इसमें 74,000 रुपए की कमी आई है। तो टोटल ये तकरीबन 1 लाख रुपए से जायद इसके ये बनता है कि 1 लाख रुपए से जायद जो है आपको इस पर डिस्काउंट मिल सकेगा 1 जुलाई के बाद से। फिर एक और क्वेश्चन होता है कि ये जो बैंकों की ट्रांजैक्शंस हैं इस पर हुकूमत की जानिब से जो विद होल्डिंग टैक्स आयद किया गया था उसकी क्या सूरत हाल है। तो इस पर मैं आपको ये बता दूं कि बैंकों में अगर आप बैंक के जरिए ट्रांजैक्शन ATM के जरिए आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, ऑनलाइन कोई भी आप ट्रांजैक्शन 50,000 से ऊपर की करते थे, तो उस पर जो नॉन फाइलर था वो 0.6% विद होल्डिंग टैक्स देता था और जो फाइलर था वो 0.3% जो है वो विद होल्डिंग टैक्स देता था। अब ये हर किस्म का टैक्स जो है इस पर खत्म कर दिया जाएगा 1 जुलाई के बाद से। और जब ये फाइनेंस बिल मंजूर हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली इस पर अमल होना शुरू हो जाएगा, यानी 1 जुलाई से आपको ये विद होल्डिंग टैक्स भी नहीं देना पड़ेगा। आप अगर कोई बैंक ड्राफ्ट बनाते थे तो उस पर भी ये विद होल्डिंग टैक्स 50,000 से ऊपर जो है वो लागू होता था, अब वो भी नहीं होगा। इसके साथ साथ हमेशा ये बात की जाती है कि बजट में टैक्सेस लगाए गए हैं, तो बजट में जो टैक्सेस लगाए गए हैं वो खास तौर पर जो उन लोगों के लिए लगाए गए हैं कि जो लोग ऑलरेडी जिनकी आमदनी ज्यादा है उन पर टैक्स लगाए गए हैं। जिनकी आमदनी कम है हुकूमत की ये कोशिश थी कि उनको सहूलियात दी जाएं
اور وہ سہولیات ہمیں اس فائنانس بل میں نظر آئی. اور ایک اور چیز بڑی جو ہے اس پر کرٹیسزم ہوا، اور جو موبائل کالز، موبائل ایس ایم ایس اور موبائل انٹرنیٹ پر جو ہے وہ ٹیکسز کی بات ہوئی، جس کو 11 جون کو جب بجٹ پیش ہو رہا تھا تو اس سے پہلے کابینہ کے اجلاس نے فائنانس بل کی منظوری دی، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے خصوصی طور پر یہ کہا کہ یہ جو موبائل کال، ایس ایم ایس اور انٹرنیٹ بل ہے، اس پر جو اضافہ ہو رہا ہے اس کو فی الفور اس فائنانس بل سے جو ہے وہ نکالا جائے، ایسا کوئی اضافہ نہ کیا جائے. اور یہ بھی یقینی طور پر ایک بڑا فیصلہ تھا وزیر اعظم عمران خان کا. پھر جب وزیر خزانہ شوکت ترین نے پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کی تو انہوں نے اس کو باقاعدہ طور پر کلیئر کیا، اور انہوں نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور بار بار وزیر خزانہ شوکت ترین ایک بات کرتے تھے کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. شوکت ترین نے اپوزیشن کی جانب سے تنقید کرنے والے جو سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی ہیں کہ حکومت نے نئے ٹیکس لگائے ہیں یا یہ بجٹ جو ہے اس میں کوئی عوام کو ریلیف نہیں دیا گیا، اس پر وزیر خزانہ شوکت ترین نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو چیلنج کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ آئیں اور میرے سامنے بیٹھیں اور آمنے سامنے بیٹھ کر بات کریں گے کہ کیا ہم نے اس بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا ہے یا نہیں. تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میں اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ 8,000 ارب روپے کی کیپیسٹی ہے پاکستان میں ٹیکس کے جمع ہونے کی، لیکن پاکستان میں ٹیکس ایویژن ہوتا ہے، ٹیکس چوری ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ حکومتیں اتنے بڑے پیمانے پر ٹیکس کلیکشن نہیں کر سکتی. اور پرابلمز جو ہیں وہ یقینی طور پر یہ ہوتے ہیں کہ ہمارا جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے، ہمارا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ بڑھ جاتا ہے، اور ہمیں پھر پرابلمز فیس کرنی پڑتی ہیں. ہم 3,000 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ قرضوں پر شرح سود ادا کرتے ہیں. اور خاص طور پر اس میں یقینی طور پر ایک اور چیز آپ لوگوں کو بتا دوں کہ حکومت کی ایک بہت بڑی غلطی تھی موجودہ حکومت کی کہ جب ہم آئی ایم ایف پروگرام میں گئے تو ہم نے آئی ایم ایف کے ملازموں کو جو ہے وہ اداروں کی سربراہی دے دی. ہم نے ڈاکٹر باقر رضا کو گورنر اسٹیٹ بینک بنا دیا، اور جو شرح سود ہے یا پالیسی ریٹ جس کو کہا جاتا ہے اسٹیٹ بینک کا، اس کو 6.25% سے وہ 13.25% پر لے کر گئے، جس کی وجہ سے پاکستان کی جو خاص طور پر قرضوں پر شرح سود کی ادائیگی یا قرضے جو ہے اس سے بڑھ گئے. اور یہ ایک بہت یقینی طور پر ایک بہت میں سمجھتا ہوں کہ غلط فیصلہ کیا گیا، اور حکومت نے اس فیصلے کو اون کیا، اور حکومت سے یہ سب سے بڑی غلطی ہوئی ہے جس کا خمیازہ آج ہم یہ 3,000 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ شرح سود کی ادائیگی میں دے رہے ہیں اور قرضوں کی ادائیگی میں دے رہے ہیں. اگر یہ چیز نہ ہوتی تو یہ اس سے پہلے جب شرح سود جو ہے یا پالیسی ریٹ 6.25% پہ تھا تو ہم جو قرضوں پر شرح سود ادا کرتے تھے وہ کیا تھا، وہ 1,500 ارب روپے تھا. لیکن آج ہم ڈبل دے رہے ہیں. تو یہ غلطی ڈاکٹر باقر رضا کی ہے. ایک آئی ایم ایف کا ملازم تو چلا گیا، حفیظ شیخ، اور میں نے اس دن بھی کہا کہ اگر حفیظ شیخ اس وقت وزیر خزانہ ہوتے تو اس طرح کا بجٹ کبھی نہ آتا، بلکہ آپ کے اوپر ٹیکس بھی لگتے، بجلی اور گیس کی قیمتیں بھی بڑھتی، اور بھی کئی معاملات مزید آپ کے لیے مشکل ہو جاتے. تو اس لیے اب حکومت کو ڈاکٹر باقر رضا کے مستقبل کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا کہ اس سے پہلے کہ جو اسٹیٹ بینک اٹانومی بل ہے، جو اسٹیٹ بینک ترمیمی بل ہے وہ منظور کر لیا جائے، اس سے پہلے حکومت کو جو ہے ڈاکٹر رضا باقر کے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہوگا. کیونکہ جب اگر وہ بل منظور ہو گیا تو پھر 5 سال تک آپ گورنر اسٹیٹ بینک کو اس کے عہدے سے نہیں ہٹا سکتے، اور کوئی بھی اس سے کسی بھی قسم کی کوئی پوچھ نہیں کر سکتا. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا.